पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत के गैर संजीदा रवैये से नाला। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में अहम फैसले कर लिए गए। जराये के मुताबिक पीपल्स पार्टी की कमेटियां अब नून लीग के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगी। अब बराह रास्त शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ से बात होगी। हुकूमत से आइंदा कोई भी बातचीत सदर आसिफ जरदारी करेंगे। इजलास की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई। अरकान ने नून लीग से इत्तेहाद खत्म करने की राय दे दी। पंजाब में पावर शेयरिंग के मामले पर हुकूमती सर्द महरी पर भी गर्मा गर्म बहस हुई। CEC का तहरीरी मुआहदे के खिलाफ वर्जी पर इजहार बरहमी। अहम कौमी मसाइल पर पीपल्स पार्टी को मुशावरत से बाहर रखने पर अरकान का शदीद रद्द-ए-अमल। CEC में अरकान ने दरियाए सिंध से 6 नहरें निकालने का मामला उठा दिया। पीपल्स पार्टी का एक बार फिर मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास बुलाने का मुतालबा। CEC में हुकूमत की ज़रिए पॉलिसी पर तनकीद, तशवीश का इजहार किया। CEC इजलास के बाद पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू। नैयर बुखारी कहते हैं कि CEC इजलास में गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हुकूक देने का मुतालबा किया गया। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में फौरी बल्दियाती इंतखाबात का मुतालबा करते हैं। CEC इजलास में पारा चनार की सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। CEC ने गवर्नर KP की सूरत हाल पर APC को सराहा। कमेटी ने मुख्तलिफ इदारों में मुलाजमीन मुखालफत इक़दामात पर तशवीश का इजहार किया। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मसालिम की मसम्मत की। PTI के जुनैद अकबर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब। हुकूमत और तहरीक इंसाफ ने चेयरमैन PAC के लिए जुनैद अकबर के नाम पर इत्तफाक कर लिया। मुस्लिम लीग नून के डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान, शिबली फराज ने जुनैद अकबर खान का नाम तजवीज़ किया। मेंबरान ने जुनैद अकबर के नाम की तायीद की और अपने हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। नौमुंतखब चेयरमैन PAC जुनैद अकबर खान ने कहा, तमाम अरकान को साथ लेकर चलूंगा। PTI रहनुमा आमिर डोगर कहते हैं चेयरमैन PAC के इंतखाब में 1 साल लगा, जिम्मेदार हुकूमत है। शहबाज शरीफ को चेयरमैन बनाया गया तो कोई पैनल नहीं मांगा गया था। मौजूदा हुकूमत ने पैनल मांगकर नई मिसाल कायम कर दी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी हमारा हक था, पैनल की नई रिवायत डाल दी गई। स्पीकर कौमी असम्बली ने हुकूमत और PTI की मुज़ाकराती कमेटियों का चौथा इजलास तलब कर लिया। इजलास 28 जनवरी को पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 5 में इन कैमरा होगा। तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात में शिरकत से इनकार कर दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं कि हाथ में कुछ भी नहीं, ये कहते हैं हमारी मजबूरियां हैं। हुकूमती कमेटी इजलास में खुद चाय वगैरह पी लें। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा कि PTI को इजलास में शिरकत की दावत दी है। PTI ने अभी तक शिरकत से माजरत नहीं की। PTI को मुतालबात पेश करने में 42 रोज लगे और हमसे 7 रोज में जवाब मांग रहे हैं। वर्किंग डेज भी मंगल को पूरे होंगे। PTI ने हुकूमत के साथ दोबारा मुज़ाकरात के लिए शराइत आयद कर दी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि बानी PTI ने मुज़ाकरात होल्ड किए हैं। हम खुले दिल के साथ मुज़ाकरात में बैठे थे। हमने सिर्फ 2 मुतालबात रखे थे, 7 दिन काफी थे। कमीशन के लिए कोई पेशरफ नहीं की गई। हुकूमत से मुज़ाकरात दोबारा शुरू होने पर कोई गौर नहीं हो रहा। तर्जुमान PTI शेख वक़ास अकरम की वजाहत। कहा, हुकूमत और PTI मुज़ाकराती अमल मुकम्मल तौर पर खत्म है। दोबारा मुज़ाकरात शुरू या गौर करने का फैसला बानी PTI करेंगे। PTI की फितरत में दलील से बात करना शामिल ही नहीं। मुज़ाकरात में सामने वालों की भी सुननी पड़ती है। रहनुमा नून लीग तलाल चौधरी की गुफ्तगू। कहते हैं जिनको सिर्फ सुनाने की आदत हो वो मुज़ाकरात के लिए क्या बैठेंगे। ज़ाती मकासद के लिए नहीं, कौमी मुफाद के लिए बात होनी चाहिए। दोबारा इसी पार्लियामेंट और हुकूमत से बात करना पड़ेगी, वो आज करें या कल। दहशतगर्द तंजीम के अहम कमांडर ने हथियार फेंक दिए। 2 अहम दहशतगर्द कमांडर्स ने रियासत के सामने हथियार डाले। 2 बच्चे पहाड़ों पर जा रहे थे मगर वालिदैन ने बचा लिया। बलूचिस्तान के वज़रा, CTD हुकाम और हथियार डालने वाले कमांडर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
ظہور بلیدی کہتے ہیں کہ حکومت اور سیکیورٹی ادارے مل کر دہشت گردوں سے لڑ رہے ہیں۔ پہاڑوں پر موجود نوجوانوں کے پاس 2 وقت کی روٹی بھی نہیں۔ دہشت گرد کمانڈر نجیب اللہ کہتے ہیں دہشت گرد تنظیمیں نوجوانوں کو استعمال کرتی ہیں۔ دہشت گردوں کے بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ دہشت گردوں کا مقصد امن و امان کو خراب کرنا ہے۔ حکومت نے ہمیں قومی ادارے میں شامل ہونے کا موقع دیا، دہشت گرد تنظیم نے ہمیں گمراہ کیا۔ دشمن ممالک کا مقصد ریاست پاکستان کو غیر مستحکم کرنا ہے۔ دہشت گردوں کی جانب سے بلوچ خواتین کا استحصال، ہوش ربا انکشافات سامنے آ گئے۔ عالمی ادارے ولسن سینٹر نے کالعدم BLA کا گھناؤنا کردار بے نقاب کر دیا۔ رپورٹ میں کہا کالعدم BLA کی دہشت گرد کارروائیوں میں بلوچ خواتین کے استحصال کے مستند شواہد ملے ہیں۔ BLA نے عدیلہ بلوچ کو نفسیاتی اور ذہنی دباؤ کے بعد ناکام خودکش حملے پر مجبور کیا۔ BLA نے خودکش بمباروں کا استعمال کر کے پاکستان میں دہشت گردی کی۔ عوامی مسائل پر فوکس کے لیے میڈیا 10 سیکنڈ کا پیغام نہیں چلا سکتا، لیکن دوسروں پر کیچڑ اچھالتا رہتا ہے۔ خود میڈیا مالکان کا دامن صاف نہیں۔ ملک ریاض کے جرائم میں میڈیا برابر کا شریک ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں ریاست نے ملک ریاض پر ہاتھ ڈال دیا ہے، اب ان کا بچنا مشکل ہے۔ بحریہ ٹاؤن کی قومی سطح پر تحقیقات کی ضرورت ہے۔ جس ملک میں صحافی، سیاستدان اور جج خرید لیے جائیں، وہاں آپ کیا امید باندھ سکتے ہیں؟ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں اپوزیشن کا احتجاج، ایوان مچھلی بازار بنا رہا۔ اپوزیشن لیڈر کو بات کرنے کی اجازت نہ ملنے پر ارکان نے نشستوں پر کھڑے ہو کر احتجاج کیا۔ پی کا ایکٹ نامنظور، صحافیوں پر ظلم نامنظور کے نعرے۔ اپوزیشن ارکان نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں اپوزیشن کے شور شرابے میں حکومت نے 18 منٹ میں 4 بلز منظور کیے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پی کا ایکٹ ترمیمی بل سینٹ میں پیش کر دیا۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ نے بل قائمہ کمیٹی کے سپرد کر دیا۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ نے کہا کہ قائمہ کمیٹی 3 روز میں بل پر اپنی رپورٹ پیش کرے۔ وزیر قانون کہتے ہیں کہ اپوزیشن سوچے بغیر احتجاج کر رہی ہے۔ پی کا ایکٹ پر میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کے نمائندوں سے مشاورت ہوتی تو بہتر ہوتا۔ حکومت کو کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اتفاق رائے پیدا کرنا چاہیے۔ 26ویں آئینی ترمیم کو رول بیک کرنے کا اختیار صرف پارلیمان کے پاس ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں کوئی اور ادارہ آئین کو رول بیک کرے گا تو اسے نہ ہم مانیں گے نہ کوئی اور اسے تسلیم کرے گا۔ وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں بن رہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دعوت پر ناشتے میں شرکت کروں گا۔ یہ سلسلہ ہماری والدہ کے دور سے چلتا آ رہا ہے۔ پی کا ایکٹ کے بعد صحافیوں کو ہتھکڑیاں لگیں گی۔ فارم 47 کی حکومت بھی پی کا قوانین کا نشانہ بنے گی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں پی کا ایکٹ زبانیں بند کرنے کا کالا قانون ہے۔ تمام صحافتی تنظیمیں متفق ہیں کہ پی کا ایکٹ منظور نہیں۔ تمام صحافتی تنظیمیں متحد ہو کر آگے بڑھیں، اپوزیشن ساتھ دے گی۔ پی کا ایکٹ میں کی گئی ترامیم میڈیا کے نمائندوں کو کال کوٹری میں لے جانے کے لیے ہے۔ کوشش کی جا رہی ہے کہ لوگوں کے احتجاج اور آواز کو کیسے دبایا جائے۔ PTI رہنما شبلی فراز نے حکومت کو ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا، کہتے ہیں افسوس